सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल और दबाएं इस बेल आइकन को ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन अपडेट्स मिल सकें। और जस्टिस पिछला सी ना जस्टिस बंदियाल उन्हें क्या भी अगर नवाज शरीफ पाकिस्तान ने जाया मैं नवाज शरीफ के केस दोबारा खोलांगा, उधर नवाज शरीफ भी बयान दे दिता उन्हें कहा मैं भी हुण दोबारा इलाज करवाऊंगा। बोलता कोई भी नहीं है हुक्मरान तो चलो सन सन लेकिन जेडी कौम है वो भी नहीं बोलती, फिर खड़ी उन्हें जालमा दे नाल ही है। खान कह असी हाँ कुरान वाले असी हाँ मुहम्मद अरबी दे गुलाम, जो गुलामी की वारी आएगी फिर अंदर वड़ जाएंगे। फिर नजर कुरान नु सरगोदा के अंदर दूसरे सिपारे उन्होंने आग ला के ना दूसरे सिपारे नु आग ला के उन्हें मस्जिद के दरवाजे उत्ते टंग दिता और लिख दिता कि मुसलमानों जो कर सकते हो कर ले, की कर ले। सिर्फ दावे गुलामी रसूल में मौत भी कबूल है, वो इलावा कुछ कर नहीं सकते जी। दावे हर किसी दे असी आशिक रसूल है जो हुजूर दे दीन ते हम दीन नबी दा यतीमा वांगू रोवे ते कुरलावे। मस्जिद में तो स्पीकर लै गए ते उम्मत अमन का दर्स देता है। कश्मीर दी धियां लुट गई ते इस्लाम अमन का दर्स देता है। बर्मा दी धियां लुट गई इस्लाम अमन का दर्स देता है। इत्थे कुरान में आग लग गई, नवाज शरीफ आया। मस्जिद में तो स्पीकर लै गए जी, बल्ला आया। नबी दी इज्जत ते हमले हो गए, इस्लाम ते हमले हो गए। कहेंगे नहीं नहीं जनाब तीर आया। मस्जिदों ने पहले टीवी का टैक्स लग गया, कहेंगे नहीं नहीं जनाब परवेज इलाही जिंदाबाद। फिर उन्हें जालमा के नारे लान गए। अल्लामा इकबाल कहते शायद शैतान ने कहा कि हाँ मैं जानता हूँ कि ये उम्मत हामिल कुरान नहीं है, वही सरमायादारी बंदा है मोमिन का दीन। उन्हें कहा मैं जानता हूँ ये दीन बेच के ही पैसे लेने, कुरान के नाम से भी पैसे इकट्ठे कर दें। लेकिन कुरान चलो खाओ, दीन के नाम का भी खाओ, कुरान के नाम का भी खाओ, लेकिन जो कुरान की इज्जत से हमला हो बोलो तो सही ना। कुरान लैटरीने सुटा जाए फिर बोलो तो सही। कुरान के सफे फाड़ के अगले स्तंजे जो कर जान तुसी कम से कम कुरान की इज्जत वास्ते बोलो तो सही। अस्तगफिरुल्लाह हाय करन नाल ते कुछ नहीं होना, वो ते खड़ा होना पैना। हुसैन भी बह जांदे गुंबद खतरा है चाहे यजीद की हुकूमत आ गई। अस्तगफिरुल्लाह जालिम उत्ते बह गया, अल्लाह इनू तबाह कर। हुसैन ते नहीं कीता। हुसैन दसिया क़यामत तक के हुसैनी ये होएगा जिहड़ा मैदान यजीदियां दा मुकाबला करेगा इंशाअल्लाह। इत्थे हुसैनियत दे नारे ते वोट यजीदियां नू, इत्थे हुसैनियत दे नारे हुसैन जिंदाबाद यजीद मुर्दाबाद दे। इस दौर दे यजीदां नू मुर्दाबाद किने कहना है? इस दौर है जेड़ा यजीद किनू भी वड्डे यजीद है। यजीद ते भाई कुरान दा हाफिज सी, इन्हां नू ते वेख के भी नहीं पढ़ना आंदा, फिर वड्डे ए होए हो। यजीद कुरान दा हाफिज सी, कलमा भी पढ़ता सी, है कि नहीं है? हुसैन ने के हाथ दे दिता, बैत करो मेरे हाथ ते। इमाम हुसैन नु क्या उन्हें मेरे हाथ किता आपने। असी फिर इन्हां यजीदां नू जिन्हां नू वेख के भी नहीं आंदा, कुल या इबादी अल्लज़ीना असरफू अला अनफुसिहिम ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह। एक आयत पढ़ी वेख के शहबाज शरीफ 9 गलतियां आई हैं। जरदारी बिस्मिल्लाह बड़ी फजल रहमान नाल बैठा सी, कहंदा बिस्मिल्लाहिर रहीम। नवाज शरीफ कलमा पढ़िया ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह की मुहम्मद रसूलुल्लाह। ओदी धी बह के नायब सदर बह के मौलवियां नू भी ते पीरां नू बुला के दस दे रही सी कि तुसी अज तो बाद दीन बयान केड़ा करना। जिंदे प्यो नू पहला कलमा नहीं आंदा और सानू दसणगे कि दीन की बयान करना है। इमरान खान नू खातमुन नबीन पढ़ना नहीं आया, तुसी उन्हां नाल साडे मुकाबले होते साडे लैब साडे तहरीक लबैक दे कारकुन दे पेड़ दी जुत्ती बराबर भी नहीं है। साडे अंदर दीन दी गैरत है ना, साडे नौजवानों दे अंदर भावें गुनाहगार हैं। दावा नहीं है तकवे दा, दावा नहीं है कोई जनाब कोई वड्डी आशिकी दा, दावा नहीं है परहेजगारी दा, दावा नहीं है। दावा यही है कि हाँ गुनाहगार लेकिन गद्दार नहीं है। कम कोश तो है लेकिन बेजौक नहीं राही। असी गुनाहगार जरूर है लेकिन उन्हां दे नाल गद्दारी नहीं जिन्हां दे नां दे खाने आ। जेड़े खाने भी हुजूर दे नां दा, पाकिस्तान भी हुजूर दे नां दा, पाकिस्तान विच वसन भी हुजूर दे नां दे, कुर्सियां भी हुजूर दे नां दे, इज्जतां भी रसूलुल्लाह दे नां दियां, मुल्क भी हुजूर दे नां दा, पूरी दुनिया की इज्जत भी रसूलुल्लाह दे नां दी। जदों उन्हां दी इज्जत दी गल आवे ते कहिए नहीं नहीं इस्लाम मोहब्बत का दस देता है। अल्लामा इकबाल कहते हैं ना और फलस्तीन दे अंदर ओ फलस्तीनियां ने जाके पूरे इतना जदों दा असीं जम्मे फलस्तीन दे जुल्म होया नहीं होया हो रहा है। बैतुल मुकद्दस से जाके वो मुसलमानों को मार दे नहीं मार दे, हर रमजान शरीफ जाके तरावियां के दौरान बम मार देने, गोलियां मार देने, बैतुल मुकद्दस से मस्जिद जाके कर दें कि नहीं कर दे? दसो इतना उतो बचपन तो लैके जवानी तक तो सोने हैं असी। आज तक कोई लिबरल नहीं बोलिया, सैकुलर नहीं बोलिया, दीन दुश्मन नहीं बोलिया, हुक्मरान नहीं बोले। साडा वजीर आजम भी हुण कहंदा है, वो कहंदा है भी इस दो रियासतों की लड़ाई है, भी इसराइल नूं असीं कदी रियासत मनिया ही नहीं।
آئین پاکستان کہتے بھی اسرائیل تے پاکستان دی قانون ہے بھی ریاست ہے ہی نہیں. تو کمینیا کون ہے؟ اسرائیلی ہے؟ تو یہودی ہے مسلمان ہے؟ بھئی مسلمان تو مسلمان دی طرف کھڑا ہوندا ہے نا. بھئی جڑا یہودیاں دی گلاں کرے گا، یہودیاں دی عزت دی گل کرے گا، جنہاں نوں یہودیاں دی عزت پیاری ہوئے گی وہ یہودی ہوئے گا تے گل کرے گا، یا یہودیاں دا ہلاکار ہوئے گا، یا انہاں دا چاپلوسر ہوئے گا، یا انہاں دا ٹٹو ہوئے گا. جڑا محمد عربی دا غلام ہوئے گا وہ تو فلسطینیاں دے نال کھڑا ہوئے گا. اسی تے کھڑے ہیں نا لبیک والے ہاں، اسی تے فلسطینیاں دے نال ہاں. الجهاد الجهاد لبيك الجهاد الجهاد لبيك لبيك اسی جہاد لڑنے ہیں. ان شاء اللہ. دیکھو جی اسی دعاواں منگیاں ہیں، وہ دعاواں کسے اور دی ہونگیاں. یا اللہ سانو پتر دے دے کینیڈا دا ویزا لگے، یا اللہ پتر دے دے میرے پتر دا امریکہ دا ویزا لگے، یا اللہ مینوں پتر دے دے آسٹریلیا چلا جاوے، یا اللہ پتر دے دے اٹھاں دے شیخاں دے دبئی جا کے اٹھ نواوے، اوتھے جا کے یا اللہ میرا پتر دے دے انگریزاں دے لیٹرین صاف کر کے ڈالر کماوے. ساڑے لبیک والے دی دعاواں ہیں یا اللہ سانو صلاح الدین ایوبی دا وارث بنا، سانو محمد بن قاسم دا وارث بنا. اسی اوتھے جا کے کفر نوں دسیے کہ اے انہاں محمد عربی دے غلام تے انہوں نے ٹنگ کے دسیے حافظ صدیقی واپس لے کے آئیے. اسی تے دعا منگے یا اللہ جی رب کینوں جڑا منگے. حضور نے فرمایا مومن جویں گمان کرتا ہے اللہ اوویں دیندا ہے. سرکار دا کی فرمان ہے مومن جویں گمان کرتا ہے، گمان جویں سوچدا ہے اللہ اوویں کردا ہے دیندا ہے. جڑا منگدا ہے امریکہ دا ویزا لگا لگدے نہیں روزانہ کئی جا رہے ہیں، دبئی دا ویزا لگا روزانہ لگ نہیں رہے. سوچ کے مطابق ملتا ہے نا. ساری سوچ ہے یا اللہ سانو طاقت دے اسی امریکہ نو ٹنگیے اپنی دھی عافیہ صدیقی واپس لے کے. رب دے گا طاقت. اسی دعا منگیے یا اللہ سانو طاقت دے اسی مودی نو ٹنگیے تے کشمیر تے دھیاں بچائیے. رب دے گا طاقت. اسی دعا منگیے یا اللہ سانو طاقت دے اسی بیت المقدس اپنے قائد دی قیادت جمعہ پڑھیے. رب پڑھوائے گا، پڑھیں گے انشاءاللہ. اسی کوئی او آ کے جناب گل اور کری دے ادھر اور کریے اور کہنے جی نواز شریف بھی آ رہے ہیں. میں کہ تاڑے کنوں کچھ ہویا نہیں، ہن وہ آ کے لٹے گا. 4 سال تسی لٹتے رہے ہو، اعلیٰ کار بن گئے. وہ وڈا چور ہے، ہن وڈے ڈکیٹیاں مارے گا. 4 سال دوائی لین گیا ہے، دوائی نہیں مل رہی سی. اور جسٹس پچھلا سی نا جسٹس بندیال، انہیں کیا بھی اگر نواز شریف پاکستان نے جایا میں نواز شریف تے کیس دوبارہ کھولاں گا. ادھر نواز شریف بھی بیان دے دیتا، انہیں کہا میں بھی ہن دوبارہ علاج کرواؤں گا. ایک قوم انہوں نے پیچھے لگ کے کھڑی ہے، وہ کہہ رہے ہیں جی اسی آنا ہے تے اسی انج کرنا ہے. میں کہ کچھ بھی نہیں کر سکتے. تسی ختم نبوت دے غدار ہو، تسی ممتاز قادری دے قاتل ہو، تسی تاجدار ختم نبوت دے نعرے لان والے گولی مار کے شہید کرن والے ہو.